अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान के कर्जों की यानी पाकिस्तान पर जो जितना कर्जा जिस दौर में लिया गया उसकी तारीख क्या है। पाकिस्तान ने पहला कर्ज किस मुल्क से या आईएमएफ से लिया, तो कब लिया और कितना था, और फिर किस दौर में कितना कर्ज लिया गया, और फिर आईएमएफ की तारीख, आईएमएफ किस मकसद के लिए उसको बनाया गया था, अब वो क्या कर रहा है, और फिर हमारे हमसाया ममालिक, हमारे इर्द गिर्द के जो ममालिक हैं उनके कर्ज़ों की अजरा की या वो कर्ज़ किस शरह से लेते हैं उनकी यानी कि क्या तारीख है, और पाकिस्तान उस शरह में किस जगह पर स्टैंड कर रहा है। पाकिस्तान में किस जमात ने कितना कर्जा लिया, किस दौर में किस हुक्मरान ने कितना कर्जा लिया, पाकिस्तान के कुल कर्जों की तारीख, और फिर पाकिस्तान पर इस वक्त पूरी दुनिया का अंदरूनी बिरूनी कितना कर्जा है जो पाकिस्तान ने देना है। नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रऊफ रूफी और आप देख रहे हैं तारीख नामा। नाजरीन, पहले आईएमएफ की बात करते हैं कि आईएमएफ दूसरी जंग अजीम के बाद 1945 में इसका क्याम यानी अमल में लाया गया था, और इसका जो सदर दफ्तर है वो अमेरिका में है। और इसका जो बुनियादी मकसद था वो मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान लेन देन के जो कलैश हैं उनको कम किया जाए, कर्ज़ों के जो यानी कि जो गरीब अकवाम हैं या फिर कोई ऐसे यानी कि कंट्रीज़ हैं जो जिनको किसी हद तक किसी मामलात में मुश्किलात हों, और उनको एक यानी कि मुनासिब सतह पर जाकर उनको कर्ज दिया जाए। ये इसका यानी कि माटो था, और बैनुल अक़वामी तिजारत भी इसमें शामिल थी। इस वजह से इस इदारे का अमल यानी क्या में अमल इसका लाया गया, लेकिन उस वक्त इसके मकासद कुछ और थे। आज इसको बड़ी ताकतें अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करती हैं, ख़ास तौर पर अमेरिका और यूरोपीय ममालिक, क्योंकि इसके बोर्ड में मुख्तलिफ ममालिक के जो नुमाइंदे होते हैं। हर ममालिक की अपनी पॉलिसी होती है, और इसी के ज़रिए गरीब ममालिक को अपनी पॉलिटिक्स में, अपने ग्रुप्स में शामिल किया जाता है, और दुनिया की जो सियासत है उसमें भी आईएमएफ का एक अहम किरदार है। तो नाजरीन, पाकिस्तान ने यानी 1947 के बाद आईएमएफ ने पाकिस्तान को बार बार पेशकश की कि पाकिस्तान हमसे कर्ज ले ले, लेकिन पाकिस्तान मुसलसल मुस्तरद करता रहा। और 1958 में पाकिस्तान ने पहली मरतबा अयूब दौरे हुकूमत में जब वो स्टार्ट हुआ था, तो पाकिस्तान ने $2.5 अरब का पहला कर्जा लिया था। हालांकि उस वक्त पाकिस्तान यानी कि इब्तदाई वो था, बाकी ममालिक भी उसको इमदाद की पेशकश करते थे, लेकिन आप ये सुनकर नाजरीन हैरान होंगे, पाकिस्तान उस दौर में बहुत मजबूत सा। अयूब दौर ने 5 साल मंसूबे शुरू किए थे अयूब दौर हुकूमत में, और पाकिस्तान दुबई, सऊदी अरब, कई बरादर ममालिक को उल्टा कर्जे देता रहा है। यकीनन ये सुनकर आप हैरान होंगे। तो नाजरीन, पाकिस्तान अब तक आईएमएफ के 23 प्रोग्राम कर्ज के हासिल कर चुका है, यानी अब 2023 तक। तो नाजरीन, पहली मरतबा 1958 में $2.5 अरब कर्जा लिया। उसके बाद सदर अयूब के दौर में 3 प्रोग्राम यानी 3 प्रोग्रामों में हमने उनसे कर्जा लिया, 3 प्रोग्राम लिए जिनकी मालियत तकरीबन ये है कि 4 से 5 अरब डॉलर तक पहुंचती थी। और फिर उसके बाद सदर अयूब के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो में के दौर में 4 प्रोग्राम्स में हमने उनसे कर्ज लिया, जो तकरीबन ये है कि 3 से 4 अरब उसकी मालियत थी। उसके बाद जनरल ज़ियाउल हक के दौर में बहुत कम कर्जा लिया गया, यानी सिर्फ 2 प्रोग्राम में हिस्सा लिया गया। इसी तरह बेनज़ीर भुट्टो के दौर, पहले दौरे हुकूमत में सिर्फ 2 प्रोग्राम में यानी कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने हिस्सा लिया था, जिसकी मालियत भी तकरीबन ये है कि 5 अरब डॉलर से कम थी। और इसी तरह नवाज शरीफ के पहले दौर में सिर्फ 1 प्रोग्राम में हिस्सा लिया गया, कोई ज़्यादा कर्ज नहीं लिया गया। बेनज़ीर के दूसरे दौरे हुकूमत में 3 प्रोग्राम में पाकिस्तान ने आईएमएफ से कर्ज लिया। और इसी तरह नवाज शरीफ के दूसरे दौर में जब उनकी 1999 में मुशर्रफ ने हुकूमत ख़त्म की थी, मार्शल मुल्क में एमरजेंसी का नफाज किया था 12 अक्टूबर 1945 को, तो उस वक्त
پاکستان نے صرف 2 ناظرین اس میں 2 پروگرام میں شمولیت اختیار کی تھی، اور مشرف نے بھی صرف 2 پروگرام میں آئی ایم ایف کے 2 پروگرام میں حصہ لیا تھا۔ اسی طرح پیپل پارٹی نے اس کے بعد مشرف دور کے بعد صرف 1 پروگرام آئی ایم ایف سے قرض لیا۔ اسی طرح نواز شریف نے دوبارہ جب حکومت میں آئے جلاوطنی کے بعد، انہوں نے بھی 1 پروگرام میں حصہ لیا۔ اسی طرح پی ٹی آئی کی حکومت نے بھی 1 پروگرام میں حصہ لیا۔ ناظرین، اب دوبارہ آئی ایم ایف سے ہم ٹوٹل 23 پروگراموں میں قرض لے چکے ہیں، اور اس میں ناظرین اگر بات کی جائے خاص طور پہ قیام پاکستان سے لے کر، یعنی 1958 قیام پاکستان کے بعد 1958 میں پہلا قرضہ لیا تھا، تو 1958 سے لے کر 2008 تک پاکستان نے 36,000 ارب یعنی قرضہ لیا۔ اسی طرح یعنی کہ 2008 تک فی کس جو تھا پاکستان کا ایک آدمی 500 ارب یعنی 500 روپے کا مقروض تھا۔ اور ناظرین، یہ 2008 سے جب 2013 آیا تو یہ قرضہ بڑھ گیا اور یہ 88 ارب یعنی 88,000 ارب تک پہنچ گیا، اور اسی طرح 2018 میں یہ 1,44,000 ارب تک پہنچ گیا، اور پھر ناظرین یہ 2022 میں صرف پچھلے سال تک یہ قرضہ بڑھ کر 2,27,000 ارب تک یہ قرضہ پہنچ گیا۔ اور ناظرین، اس کو صرف اگر میں مختلف جماعتوں کے شرح پہ لے کے جاؤں کہ پاکستان پیپل پارٹی نے اپنے ادوار میں 161 بلین یعنی ماہانہ کے حساب سے قرض لیا، جو یعنی کم ہے، اور نون لیگ کے ادوار میں 235 بلین ماہانہ کے حساب سے قرض لیا گیا، اور پی ٹی آئی کا جو 3.5 سالہ دور رہا ہے اس میں پاکستان نے آئی ایم ایف سے 540 بلین یعنی ڈالر ماہانہ کے حساب سے سب سے زیادہ قرضہ لیا ہے۔ اور ناظرین، پی ٹی آئی کے دور میں یعنی جو کل قرضہ تھا وہ 49 ارب ڈالر 49.27 ارب ڈالر قرضہ لیا گیا، اور پھر ناظرین کل قرضے جو اس وقت ان کو اگر ڈالر میں وہ کیا جائے تو 127 بلین ڈالر تک ہیں۔ لیکن ناظرین ایک چیز اور خاص طور پہ اگر اس شرح کو یعنی وہ کیا جائے کہ پاکستان کے جو اندرونی ایک اسٹیٹ بینک کے ایک اس کے مطابق پاکستان پر اس وقت جو قرضے ہیں وہ 596 خرب اور 96 ارب روپے ہیں، جبکہ اس سے پچھلے سال کی جو رپورٹ تھی اس میں 504 خرب 84 ارب روپے تھے۔ یعنی اس وقت اگر روپاؤں میں پاکستان کا کل قرضہ دیکھا جائے تو 596 خرب 96 ارب روپے قرضہ بنتا ہے، اور اس کے جو اندرونی قرضے ہیں وہ 246 خرب یعنی 246 خرب اور 44 ارب روپے بنتے ہیں، اور اسی طرح جو بیرونی قرضے ہیں وہ تقریباً 196 خرب روپے بنتے ہیں، اور یہ فگر بھی 30 جون یعنی تک ہے، یعنی کہ پچھلے جون تک ہیں۔ اور اسی طرح ناظرین پاکستان میں یہ قرضوں کی لیٹسٹ صورتحال تھی، اور پاکستان ہر دور میں آئی ایم ایف کا دروازہ کھٹکھٹاتا رہا ہے، آئی ایم ایف سے مدد لیتا رہا ہے، اور جہاں تک ہے باقی ممالک کی جو ہمارے ارد گرد ہیں وہ کس تناسب سے قرضے لیتے ہیں، اگر اس تناسب کو دیکھا جائے خاص طور پر شروع پاکستان سے کرتے ہیں، پاکستان کے قرضوں کا جو مجموعی پیداوار کا جو حصہ ہے، یعنی ہم قرضے مجموعی پیداوار کے حساب سے لیتے ہیں تو وہ ہمارے 87% یعنی 87% ہم نے قرضے لیے ہیں ملکی مالیت کے۔ لیکن اگر یہی شرح بنگلہ دیش کی دیکھی جائے تو بنگلہ دیش صرف 30% شرح سے اپنی مجموعی پیداوار کے 30% یعنی شرح سے اس نے قرضے لیے ہیں۔ چین کو دیکھا جائے تو اس نے اسی مجموعی پیداوار کے 54% یعنی کہ شرح سے قرضے لیے ہیں، 54% اس کی ٹوٹل مالیت بنتی ہے، شرح بنتی ہے، اور روس نے صرف 19% ہے، اور اسی طرح امریکہ چائنا کا $1 ٹریلین کا مقروض ہے، اور وہ بھی یعنی ہم سے وہ امریکہ مالیت میں سپر پاور ہے، یعنی مالی لحاظ سے سپر پاور ہے اب بھی، لیکن اس کے قرضوں کی جو وہ ہے وہ بھی 50% تک ہے،
اور ہم اس وقت یعنی کہ 87% تک قرضوں میں جکڑ چکے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں ہر دور میں ہماری معیشت کو مشکلات کا سامنا رہتا ہے۔ ناظرین، IMF کی تاریخ اور ہمارے قرض کی تاریخ پر یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کے سامنے ہے۔ میں ہوں عبدالرؤف روفی اور آپ دیکھ رہے تھے تاریخ نامہ۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔